हम सब की आज की वीडियो में ऐसा खूबसूरत वाक़या आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि जब तहकीक करने वाले किसी गैर मुस्लिम ने कुरान की हक्कानियत को परखना चाहा तो वो इस बात पर ईमान लाने पर मजबूर हो गया कि बिलाशुबा ये कलाम इलाही है और इसकी सदाकत में कोई शक नहीं है। दोस्तों, कुरान करीम की सूरह मरियम में एक हैरतनाक साइंसी मोज़ा मौजूद है जिसका मेडिकल एक्सपर्ट्स ने भी एतराफ़ कर लिया है। बच्चे को जन्म देना कोई आसान बात नहीं। एक माँ जब बच्चे को जन्म देती है तो इंतहाई तकलीफ दे मरहले से गुजरती है। जब हज़रत मरियम हामला थी और इस तकलीफ से गुजर रही थी तो तब अल्लाह ताला ने कुरान पाक में उन्हें हुक्म दिया कि वो पानी की एक नदी के करीब जाएं। अब आप इन साइंसी मोज़ों को ध्यान से देखिए। अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया कि वो पानी वाली नदी के करीब जाएं, फिर खजूर के दरख्त के पास रुकें। अल्लाह ताला ने उन्हें हिदायत दी कि वो खजूर के दरख्त के पास तने के साथ टेक लगाएं और परेशान ना हों। फिर अल्लाह ताला ने उन पर खजूरें गिराईं। बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि अल्लाह ताला ने उन्हें खजूर के दरख्त, पानी की नदी और खजूरों के बारे में ही क्यों कहा? अल्लाह ताला ने सादा अल्फाज में ये क्यों ना बताया कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जन्म दें और बस? ये सारी हिदायत क्यों? अब ये एक मोज़ा है। पहली बात तो ये कि अल्लाह ताला ने उन्हें खजूर के दरख्त के बारे में बताया। अब हाल ही में कुछ अस्पताल ऐसे हैं जो ये बताते हैं कि बच्चे की पैदाइश के सिलसिले में माँ को ये चीज़ें इस्तेमाल करनी चाहिए, उसे खुद को आराम देना चाहिए ताकि इसे पट्ठों की तकलीफ से आराम मिले। फिर अल्लाह ताला ने उन्हें पानी से ठंडा रखा और आज के जदीद मेडिकल एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि हामला औरत को बच्चे की पैदाइश के वक्त ठंडे पानी में बैठना चाहिए ताकि उसे पैदाइश में मदद मिले। फिर अल्लाह पाक ने उनको कुरान में बताया कि जब वो पानी में रहेंगी तो उन्हें तकलीफ से आराम मिलेगा, लेकिन साथ ही ये भी बताया कि खजूर का इस्तेमाल करें। अब ये पूछा जा सकता है कि अल्लाह ताला ने उन्हें खजूरें खाने के लिए क्यों कहा? तो ये इसलिए क्योंकि खजूरों से शीरीनी भी हासिल हो जाती है और इससे हरारत और हरकत पैदा होती है और फलों की ग़िज़ाइयत वाली ये शुगर ब्लड प्रेशर ठीक रखने में मददगार साबित होती है। अब ये कितनी हैरान कुन बात है कि ये बर्थ पेन के जो तरीके आज हस्पतालों में राइज हैं वो अल्लाह ताला ने कई हजार साल पहले हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बताए थे और 1400 बरस कबल कुरान पाक में उसे महफूज कर दिया गया। लेकिन दोस्तों, साथ ही साथ अफसोस का मकाम यह है कि मुसलमानों में बहुत कम हैं जो कलाम इलाही से इस कदर इस्तिफादा करते हैं। आज लोगों ने अल्लाह ताला के इस आखिरी कलाम को बिल्कुल पसे पुश डाल दिया हुआ है। दुनियावी जिंदगी में इस कदर मशगूल हो चुके हैं कि उनके इल्म में बिल्कुल नहीं रहा कि अल्लाह ताला की इस किताब में कैसे कैसे इल्म के मोती मौजूद हैं जिससे गैर इस्तिफादा कर रहे हैं। कुरान और जदीद साइंसी रिसर्च के हवाले से ऐसा ही एक वाक़या आपको बताते हैं जिसके रावी मुमताज़ सऊदी आलम शेखुल अरीफी हैं। वो कहते हैं कि मैं एक बार यमन गया और शेख अब्दुल मजीद जिंदानी से मिला जो जय्यद आलम दीन हैं और शेख ने कुरान करीम के इल्मी एजाज और साइंसी तजुर्बात जो कुरान करीम की तस्दीक करने पर मजबूर हैं उन पर काफ़ी काम किया हुआ है। मैंने शेख से दरियाफ्त किया कि कोई ऐसा वाक़या है कि किसी ने कुरान करीम आपसे सुना हो और उसने इस्लाम कबूल कर लिया हो? शेख ने कहा ऐसे तो बहुत से वाक़यात हैं और फिर फरमाने लगे कि काफ़ी अरसा पहले की बात है, मैं जद्दा में एक सेमिनार में शरीक था जो बायोलॉजी और इस इल्म में जो नए इंकशाफात हुए हैं उनके मुतल्लिक था। एक अंग्रेज़ प्रोफेसर आया और उसने ये तहकीक पेश की कि इंसानी असाब जिसके ज़रिए हमें दर्द का एहसास होता है उनका ताल्लुक हमारी जिल्द के साथ है। फिर उसने मिसाल देते हुए कहा कि जब इंजेक्शन लगता है तो दर्द हमें सिर्फ जिल्द में महसूस होता है, उसके अलावा हमें दर्द का एहसास कहीं पर नहीं होता। उस प्रोफेसर की बातों का मकसद यही था कि इंसानी जिस्म में दर्द का मरकज़ महवर सिर्फ जिल्द तक महदूद है, चमड़ी के बाद गोश्त और हड्डियों को दर्द का एहसास नहीं रहता। शेख ज़ंदानी कहते हैं कि मैं खड़ा हुआ और कहा कि प्रोफेसर ये जो आप नई तहकीक लेकर आए हैं हम तो 1400 बरस पहले इससे आगाह हैं। प्रोफेसर ने कहा कि ये कैसे मुमकिन है? ये तो बिल्कुल नई तहकीक है जो तजुर्बात पर मबनी है और 20-30 साल पहले तक किसी को इसका इल्म भी नहीं था। शेख ज़ंदानी ने कहा कि मैंने जवाब में कुरान पाक की सिर्फ एक आयत पढ़ी जो सूरह निसा की थी जिसका तर्जुमा था कि जिन लोगों ने हमारी आयत से कुफ्र किया उन्हें हम यकीनन आग में डाल देंगे। जब उनकी खालें पक जाएंगी हम उनके सिवा और खाल बदल देंगे ताकि वो अजाब चखते रहें। बेशक अल्लाह ताला ज़बरदस्त और बड़ी हिकमत वाला है। शेख कहते हैं कि मैंने उसे कहा कि यानी जब अहले जहन्नुम की जिल्द और खाल जल जाएगी तो अल्लाह ताला नई जिल्द और खाल देंगे ताकि उन पर अजाब मुसलसल रहे, वो इसका मज़ा चखते रहें। मालूम यह हुआ कि दर्द का मरकज़ जिल्द ही है। जब अहले जहन्नुम की जिल्द और खाल ही नहीं होगी तो उन्हें दर्द का एहसास नहीं होगा।
شیخ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ آیت پڑھی اور ترجمہ کیا تو وہ پروفیسر سیمینار میں موجود دیگر ڈاکٹرز اور پروفیسر سے کہنے لگا کہ کیا یہ ٹرانسلیشن درست ہے؟ سب نے کہا کہ یہ ترجمہ بالکل درست ہے۔ وہ حیران و پریشان ہو کر خاموش ہو گیا۔ شیخ زندانی کہتے ہیں جب وہ باہر نکلا تو میں نے دیکھا کہ وہ فلپائن اور برطانیہ سے تعلق رکھنے والے میڈیکل ایکسپرٹ سے یہ پوچھ رہا تھا کہ مجھے اس آیت کا ترجمہ بتاؤ۔ انہوں نے اپنے علم کے مطابق اس کا ترجمہ کیا۔ وہ تعجب سے کہنے لگا کہ سب لوگ یہی ترجمہ بتا رہے ہیں۔ شیخ زندانی کہتے ہیں کہ اس پروفیسر نے مجھ سے قرآن کریم کا مطالبہ کیا تو میں نے اسے انگلش ٹرانسلیشن والا ایک قرآن دے دیا۔ اس واقعے کے کئی سال بعد وہ کسی اور سیمینار میں مجھے ملا اور اس نے کہا کہ میں نے الحمدللہ اسلام قبول کر لیا ہے، اور وہ صرف ایک آیت ہی میرا اسلام قبول کرنے کا محرک بنی تھی، اور اب میرے ہاتھوں پر سینکڑوں لوگ بھی اسلام قبول کر چکے ہیں۔ دوستو، یہ کوئی اس نوعیت کا پہلا واقعہ نہیں تھا کہ جب کسی اعلیٰ تعلیم یافتہ غیر مسلم نے حق کی تلاش میں قرآن کو پرکھنا شروع کیا تو وہ اسے ہدایت مل گئی اور اس نے دین حق پر چلنے کا فیصلہ کر لیا۔ ڈاکٹر غرینیا پیرس کے ایک کامیاب طبیب ہونے کے علاوہ فرینچ حکومت کے رکن بھی تھے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد وہ حکومت سے الگ ہو گئے اور پیرس چھوڑ کر فرانس کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں سکونت اختیار کر لی اور خدمت خلق میں مصروف ہو گئے۔ ان سے ایک بار کسی صحافی نے دریافت کیا کہ آپ نے اسلام کیسے قبول کیا تو انہوں نے بتایا کہ قرآن کی محض ایک چھوٹی سی آیت نے مجھے عیسائی سے مسلمان بنا دیا، کہ مجھے اکثر سمندری سفروں میں جانے کا اتفاق بھی رہتا تھا اور مجھے اس کا شوق بھی تھا۔ اسی طرح ایک سفر میں ایک بار مجھے قرآن کا فرینچ ٹرانسلیشن ملا۔ میں نے جستجو کے ہاتھوں مجبور ہو کر اسے کھولا تو سورہ نور کی ایک آیت میرے سامنے تھی جس میں ایک سمندری نظارے کی کیفیت بیان کی گئی تھی۔ اس آیت کا مفہوم تھا کہ جیسے اندھیرا گہرے سمندر میں اس کو ڈھانپ لیا ہو، موج نے لہر کے اوپر لہر، اس کے اوپر بادل، اندھیرے پر اندھیرا۔ اس حالت میں ایک شخص اپنا ہاتھ نکالے تو توقع نہیں کہ وہ اس کو دیکھ سکے، اور جس کو اللہ نور نہ دے اس کے لیے کوئی روشنی نہیں ہے۔ جب میں نے یہ آیت پڑھی تو میں تمثیل کی عمدگی اور انداز بیاں کی واقفیت سے بے حد متاثر ہوا۔ میرا گمان گزرا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور ایک ایسے شخص ہوں گے جن کے رات اور دن میری طرح سمندری سفروں میں گزرے ہوں گے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سمندری خطرات کا کوئی بڑے سے بڑا ماہر بھی اتنے کم الفاظ میں اتنے کامیاب طور پر سمندر کی تصویر کشی نہیں کر سکتا، لیکن اس کے تھوڑے ہی عرصے کے بعد مجھے معلوم ہوا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی زندگی بھر میں سمندر کا سفر ہی نہیں کیا تھا۔ اس انکشاف کے بعد میرا دل روشن ہو گیا۔ میں نے یہ جان لیا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ کی آواز ہے جو رات کی تاریکی میں ہر ڈوبنے والے ہی کے حوصلے کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس کے بعد میرے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ میں مسلمان ہو جاؤں۔ خواتین و حضرات، ہم سب کی اس ویڈیو کو آپ تک پہنچانے کا بنیادی مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ کو قرآن کریم میں سے کچھ معجزات نکال کر بتائے جائیں کہ جن کو سائنس بھی ماننے پر مجبور ہے اور قرآن کو ویلیڈیٹ کرتی ہے، کیونکہ قرآن کو سائنس سے تصدیق کی ضرورت نہیں ہے۔ سائنس ابھی اس مقام پر نہیں پہنچی ہے کہ وہ قرآن کی ساری باتوں کی تصدیق کر سکے، کیونکہ وہ بہت سی باتوں کے بارے میں لا علم ہے۔ اس ویڈیو کو آپ تک پہنچانے کا مقصد محض اتنا تھا کہ مسلمانوں کے اس طرز عمل کی جانب اشارہ کیا جا سکے کہ جس کے باعث وہ قرآن کریم فرقان حمید کو بالکل اپنی زندگیوں سے خارج کرتے جا رہے ہیں۔ کم ہی اس کے مطالعے کی وہ کوشش کرتے ہیں، لیکن دوسری جانب غیر مسلم اس خزانے سے استفادہ کرتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے اس نظریے سے اتفاق رکھتے ہیں تو آپ اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبر بن جائیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔